आज हम जनरल सैरिंग के बारे में बात करेंगे। जनरल सैरिंग लाइक स्टोर का जो भी सैरिंग है, दैट्स सो इजी, बट स्टिल मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को के साथ शेयर करूँ, क्योंकि कभी कभार जो है कमेंट सेक्शन में ये मिल जाता है कि ये कैसे करें, वो कैसे करें। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जाके अपने सेलर सेंटर पे लॉग इन होंगे, सैरिंग पर जाएंगे, ठीक है, अकाउंट इन्फो, ऑलराइट। सो यहाँ पर अकाउंट इन्फो में सबसे पहले जो पेमेंट इंफॉर्मेशन है डिपॉजिट मेथड है। डिपॉजिट मेथड क्या है? जब हम अमेज़न पे सेल करते हैं और अमेज़न को हम अपना बैंक अकाउंट या पायोनियर जो भी दे देते हैं ताकि हमारा पैसा अमेज़न हमारे इस बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करे, चाहे वो बैंक अकाउंट किसी भी मुल्क का हो, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने मुल्क का अकाउंट डायरेक्ट अमेज़न को दे देते हैं, अगर आप उस मुल्क से बाहर हो, तो 3% चार्ज लगता है। सो इससे बेहतर है कि आप पायोनियर का अकाउंट जो है डिपॉजिट मेथड में यहाँ पर प्रोवाइड करें। लेट मी जस्ट शो यू। यहाँ पर आप करें क्या कि आप अपना डिपॉजिट मेथड, मेरा तो ऑलरेडी ऐड है, लेकिन अगर आप चाहते हो रिप्लेस करना चाहते हो, आप रिप्लेस भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं, या एड न्यू डिपॉजिट मेथड में नया डिपॉजिट मेथड भी आप ऐड कर सकते हैं। सेकंड जो है चार्ज मेथड फॉर एडवर्टाइजिंग। अगर आप अमेज़न पे एडवर्टाइज करते हैं और आप अमेज़न को चाहते हैं कि आपका वो ये डिपॉजिट मेथड या ये चार्ज मेथड वो चार्ज ना करे, तो यहाँ पे आप एडवर्टाइजिंग के लिए नया अकाउंट दे सकते हो। अब चार्ज मेथड क्या है, ये बहुत ही ज़रूरी और ज़रूरी बात है आप लोगों को समझना है। चार्ज मेथड वो है जब अमेज़न आपसे अकाउंट चार्जेस लेता है, जैसे कि वो $39 जो है मंथली फी वो अमेज़न आपको चार्ज करता है। दुबई में फ्री है, सऊदी में फ्री है, लेकिन बाकी मुल्कों के लिए $39 है। क्या है? $39 है। अब अगर ये चार्ज मेथड आपका फेल हुआ, आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। क्या? अकाउंट डीएक्टिवेशन का सबसे मेन रीजन क्या होता है कि चार्ज मेथड फेल हो जाता है। अब यहां पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपको क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन नजर आ जाता है, राइट, बट असल में आप अपना डेबिट कार्ड भी दे सकते हो, लेकिन वो डेबिट कार्ड दो जो एक्सेप्टेबल हो। अगर एक्सेप्टेबल नहीं, किसी ऐसे मुल्क में बैंक अकाउंट ओपन करो जहां पर वीजा कार्ड हो या इंटरनेशनल जो है डेबिट इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस जो है इजी क्लियर हो जाते हैं। अब लाजमी बात नहीं, कुछ मुसलमान मुल्कों में क्रेडिट कार्ड नहीं होता, आप चार्ज मेथड में डेबिट कार्ड दे सकते हो, लेकिन वो डेबिट कार्ड उस बैंक में अकाउंट खोलो जो बैंक अच्छा हो, जो ट्रांजैक्शन उनका स्मूथ हो, बाहर मुल्कों के लिए लेस फी हो, जस्ट शॉप अराउंड किसी भी मुल्क में हो। यहाँ पर लीगल एंटिटी, अगर आप इंडिविजुअल हो तो लीगल एंटिटी आपको जरूरी नहीं है, आपके काम की चीजें। बिजनेस एड्रेस पे आप अपने घर का एड्रेस दो। क्यों? लेट्स से अगर आप अमेज़न से कोई चीज आपका दोबारा आ जाता है, अगर आप एक माल को निकाल रहे हो तो सीधा अमेज़न आपके घर सेंड कर देगा। लेट्स से आप एशिया की किसी मुल्क से बैठ के यूरोप में सेल करती हो और एक सामान नहीं निकल रहा, दो ऑप्शन है, या ट्रेश, या आप अमेज़न से कहो कि ये चीज मेरे घर को वापस सेंड कर दो। तो अमेज़न, आप किसी भी मुल्क में हो, अमेज़न वो चीज आपके घर को वापस सेंड कर देगा। ऑलराइट। डिस्प्ले नेम तो स्टोर डिस्प्ले नेम है, वो आपकी मर्जी। लैंग्वेज जो है आप जो भी लैंग्वेज करना चाहते हो। शिपिंग शेयरिंग जो है रिटर्न्स के लिए, लेकिन आप तो FBA हो, वो सीधा अमेज़न को जाता है, डोंट वरी अबाउट दैट। अब टैक्स इंफॉर्मेशन को आपने नहीं छेड़ना, क्योंकि टैक्स इंफॉर्मेशन जो है सारा अमेज़न टेक केयर कर लेता है। अगर कोई भी टैक्स आपको आ जाता है, रिपोर्ट्स में जाके टैक्स डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका टैक्स, आप ये जितना भी टैक्स है ये दुबई का है, मर्चेंट VAT ये ऑलरेडी पेड है, ये अमेज़न ने ऑलरेडी पे किया है, मुझे कुछ पे करने की जरूरत नहीं। बस अमेज़न जो है मेरा जो है स्टोर में ये ऐड कर देता है, किसी भी मुल्क के लिए, चाहे ऑस्ट्रेलिया के लिए है, कनाडा के लिए है, ऑटोमेटिक पे हो जाता है। अब दोबारा अकाउंट पे जा देते हैं, ठीक है। तो ये हुआ।
آپ نے ٹیکس پے نہیں کرنا، وہ امیزون خود پے کر لیتا ہے۔ باقی بات رہی انکم ٹیکس کی، انکم ٹیکس آپ جس ملک میں رہتے ہو، لیٹس سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے یورپ میں ہے، آپ نے یورپ کو انکم ٹیکس نہیں دینا، کیوں؟ کیونکہ آپ یورپ میں رہتے نہیں، آپ تو صرف ایف بی اے کر رہے ہو، ایف بی اے کا ماڈل چلا رہے ہو۔ اس سیٹنگ میں آپ لاگ ان سیٹنگ بھی چینج کر سکتے ہو، ریٹرن سیٹنگ بھی یہ کر سکتے ہیں آپ، یوز نیو نیویگیشن بھی آپ کر سکتے ہو، گلوبل اکاؤنٹس بھی آپ جو ہے ٹیک کیئر کر سکتے ہو، فلفلمنٹ بائی امیزون، تو یہ اگر آپ ایف بی اے ہو تو آپ فلفلمنٹ بائی امیزون ہو۔ یوزر پرمیشن، اگر آپ کسی کو پرمیشن دیتے ہو کہ آپ کا اکاؤنٹ چلائے، جیسے کہ آپ کا امیزون بہت زیادہ بڑا ہے، آپ کو وی اے ہائر کرنا ہے، یو کین جسٹ گو اہیڈ اینڈ گیو اے یوزر پرمیشن ایز اے مینیجر۔ اگر آپ اس سے لمیٹیشن ڈال سکتے ہو کہ وہ سیل چیک نہیں کر سکتا، بینک اکاؤنٹ چیک نہیں کر سکتا، چینج نہیں کر سکتا، اونلی لسٹنگ کر سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ، تو آپ کر سکتے ہو۔ بٹ امیزون ایک ایسا ہے، یو ڈونٹ نیڈ دیٹس اپ ٹو یو، اگر آپ نے ہائر کرنا ہے، بٹ ٹو بی آنیسٹ امیزون پہ ایک بار لسٹنگ ہو جائے دین یو ڈونٹ نیڈ اینی ون، یا ایک بار اسٹور بن جائے یو آر گڈ ٹو گو۔ یہ کامن سیٹنگز ہے، اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے اس میں۔ اکثر اگر آپ کا جو ہے اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہوتا ہے یا آپ کا اکاؤنٹ اپروو نہیں ہوتا، میں نے ہمیشہ آپ کو کہا ہے ریکوائرمنٹ کو پورا کرے۔ امیزون آپ سے پوچھتا ہے کہ ہر ایک چیز پی ڈی ایف میں چاہیے، بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے، نام میچ ہونا چاہیے، ایڈریس میچ ہونا چاہیے، یہ سب کچھ میچ ہونا چاہیے۔ لیٹس سے کہ آپ یورپ میں کسی ملک میں انلیگل ہو، آپ کے پاس ڈاکیومنٹس نہیں، کوئی بات نہیں، آپ سٹل سیل کر سکتے ہو اس ملک میں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا ملک اس آرٹیکل میں ہے۔ لیٹس سے آپ گریس میں ہو، رائٹ، آپ پیدل گئے ہو، یا آپ کسی دوسرے ملک میں اسٹوڈنٹ ہو، کوئی بات نہیں، آپ کو ورک پرمٹ، یہ امیزون ایف بی اے ایسا ماڈل ہے کہ نہ تو اس کے لیے اینٹیٹی کی ضرورت ہے، نہ اس کے لیے لائسنس کی ضرورت ہے، نہ اس کے لیے کسی ملک سے اجازت نامے کی ضرورت ہے۔ نو، امیزون ایف بی اے فلفلمنٹ بائی امیزون ہے۔ ہر ایک انڈیویجول ان کمپنی آر آتھورائزڈ ٹو سیل وداؤٹ اینی پرمیشن فرام اینی کنٹری، as long as امیزون آپ کو اپروو کرے، اور ہر کسی کو کرتا ہے امیزون۔ آپ سمجھ میں آ رہا ہے؟ سو اگر آپ کو کوئی کہے کہ اس کے لیے تو یہ لائسنس چاہیے، نو، آپ کو کسی بھی ملک سے پرمیشن نہیں چاہیے، as long as آپ کا شپمنٹ ڈی ڈی پی، ڈیلیوری ڈیوٹی پیڈ شپمنٹ ہے، امیزون سب کچھ ٹیک کیئر کر لیتا ہے۔ اس لیے اس کو امیزون ایف بی اے کہتے ہیں۔ سو یہ کامن سیٹنگز ہے، اتنا زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہے، بس اس کو سمجھے اور ایزی ہے، ریکوائرمنٹ کو پورا کرے۔ جب بھی آپ ڈاکیومنٹس ان کو دیتے ہو، اسکرین شاٹ نہیں، پی ڈی ایف میں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کیمرے سے پکچر لیتے ہو تو وہ بھی پی ڈی ایف نہیں، آپ کوشش کرے کہ پی ڈی ایف پہ کنورٹ کر کے امیزون کو وہ ڈاکیومنٹس پرووائڈ کرے، نام سب کچھ صحیح لکھ کے، یہ عاشقی دل جلے مل جلے یہ نہ لکھ کے، اپنا جو نام آپ کا ڈاکیومنٹس پہ ہے وہی دو، ایموجی مت ڈالو، کچھ مت ڈالو، پروفیشنل کام کرو۔ آلرائٹ، تھینک یو سو مچ۔